तकरीबन 70% लोग दूसरे लोगों को इनकार करते हुए इजी फील नहीं करते, और इसकी कई वजूहात हैं जो हर बंदे के लिए डिफरेंट हैं। अगर आप दूसरे लोगों को इनकार करते हुए कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर आप उनका कोई काम नहीं करना चाहते लेकिन उनको नो कहते हुए आपको मुश्किल पेश आती है, अगर आपको लगता है कि आपकी सादत की वजह से दूसरे लोग आपका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, आपको इस्तेमाल करते हैं, और आप दूसरों के काम करते हुए और उनको खुश रखने के चक्कर में अपने काम भी ठीक से नहीं कर पाते, तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो के आखिर तक आपको पता चल जाएगा कि आप लोगों को किस वजह से इनकार नहीं कर पाते, और ये कि लोगों को इनकार करने की आदत और जुर्रत कैसे पैदा करें। अगर आप लोगों को इनकार करने के बाद गिल्टी फील करते हैं तो इस एहसास से कैसे छुटकारा पाएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस भी देख सकें। तो सबसे पहले उन 3 वजूहात को देखते हैं जिनकी वजह से आप चाहते हुए भी लोगों को इनकार करने में मुश्किल फील करते हैं। नंबर 1, अगरचा देखा जाए तो नहीं एक सादा सा लफ्ज़ है, और अगर इंग्लिश में देखें तो नो की सिर्फ 2 स्पेलिंग हैं, लेकिन फिर भी अक्सर लोगों को ये एक छोटा सा लफ्ज़ कहते हुए ऐसे लगता है कि जैसे तपती हुई रेत के ऊपर चल के जाना है। तो चाहते हुए भी लोगों को इनकार ना करने की पहली वजह यह है कि आपके अंदर खौफ सा होता है कि अगर आपने इनकार कर दिया तो अगला बंदा नाराज़ हो जाएगा, अगला बंदा आपको जज करेगा और अगले बंदे को आपकी ये बात पसंद नहीं आएगी। लिहाजा आप अगले बंदे को खुश रखने की कोशिश करते हैं। आप अपने 3 घंटे अगले बंदे का काम करने में ज़ाया कर देते हैं, लेकिन आपका अपना काम नामुकम्मल ही रह जाता है, या उसे अगले दिन पर टाल देते हैं ताकि आप दूसरे बंदे को खुश रख सकें। और बाज़ लोग तो इनकार के मामले में इतने कमज़ोर होते हैं और इतना डरते हैं कि एक माहिर नफ्सियात के बकौल ऐसे लोगों को लगता है कि जैसे उनके हाथ में कोई गन है, और जैसे ही वो अगले बंदे को इनकार करेंगे या नो का लफ्ज़ बोलेंगे तो उस गन से फायर हो जाएगा और बड़ी खराबी पैदा हो जाएगी। इसलिए ये लोग पूरी कोशिश करते हैं कि किसी को इनकार ना करें, चाहे इसमें उनका अपना नुकसान ही होता हो। नंबर 2, लोगों को इनकार ना करने की दूसरी वजह यह होती है कि आपको लगता है कि अगर आप उनका काम कर देंगे तो वो आपको अच्छी तरह एक्सेप्ट करेंगे, और ये कि आप उनका अप्रूवल हासिल कर लेंगे। लोग आपको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते, या लोगों के अप्रूवल के पीछे भागने की बड़ी वजह लो सेल्फ स्टीम होती है, यानी आप में कॉन्फिडेंस की कमी होती है। आपका दिमाग इस बात में ट्रेंड हो चुका होता है कि अगर आप लोगों की हाँ में हाँ मिलाएंगे तो वो आपको पसंदीदगी की निगाह से देखेंगे। असल में ऐसा फील करने की भी एक वजह है, और वो ये कि आपको बचपन से इसी तरह ट्रेन किया जाता है। माहिरीन के मुताबिक अमूमन 3 साल की उम्र में बच्चे की सेल्फ स्टीम बिल्ड होना शुरू हो जाती है। जब वालिदैन बच्चे से कोई काम कहते हैं और बच्चा वो काम ना करें या ना में सर हिलाए तो वालिदैन नाराज़गी का इजहार करते हैं, या कम से कम नाराज़गी की एक्टिंग ज़रूर करते हैं। हालांकि इतने छोटे बच्चे का दिमाग लॉजिकल नहीं होता और वो नहीं समझता कि उसे क्या करना है और क्या नहीं करना। हत्ता कि 4 साल तक के बच्चे और अक्सर सूरतों में 5 साल के बच्चे भी पोसेशन तक के कंसेप्ट को नहीं समझते, यानी वो ये नहीं जानते कि मलकियत क्या चीज़ होती है। इसीलिए जब वो किसी दूसरे बच्चे के पास कोई खिलौना देखते हैं तो उसे छीनने की कोशिश करते हैं, और जब वो खिलौना छीन लेते हैं तो वालिदैन चाहे लाख ये कहते रहें कि ये खिलौना दूसरे बच्चे का है इसलिए इसे वापस कर दो, वो बच्चा उसे वापस नहीं करता, क्योंकि वो बच्चा चीज़ों की मलकियत के तसव्वुर से वाकिफ़ नहीं। उस बच्चे के लिए वो सिर्फ एक चीज़ थी जो उसे अच्छी लगी तो उसने लेने की कोशिश की। तो असल में ये बच्चों का जहनी लेवल होता है जिसे वालिदैन नहीं समझते, और जब बच्चा कोई भी काम करने से इनकार करता है तो वालिदैन बच्चों के लेवल पे आने और उन्हें समझाने की बजाय बुरे बुरे मुंह बनाते हैं। और इस सारी ऑब्जर्वेशन से बच्चा यही सीखता है कि जब उसने इनकार किया था तो वालिदैन खुश नहीं हुए, और जब हाँ की थी तो वालिदैन खुश हुए थे। लिहाजा बहुत से बच्चे बड़े हो के भी किसी न किसी शक्ल में इस सारी सिचुएशन को फॉलो करते रहते हैं, और बालिग होने के बाद भी उन्हें लोगों को इनकार करते हुए मुश्किल पेश आती है। वैसे अगर आपका बचपन बुरा गुजरा है, यानी अपने वालिदैन, रिश्तेदारों या एनवायरनमेंट की वजह से आपका बचपन अच्छा नहीं था, तो उसके लिए मैंने 2 वीडियोस के स्क्रिप्ट लिख के रखे हुए हैं कि बड़े होने के बाद भी बुरे बचपन के क्या असरात होते हैं और उन असरात को कैसे ख़त्म करें। तो ये वीडियोस मैं जल्द ही बना के अपलोड कर दूँगा, और अगर आप ये वीडियोस देखना चाहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लीजिए। नंबर 3, लोगों को इनकार ना करने की तीसरी वजह यह होती है कि अक्सर जब आप किसी को इनकार कर देते हैं तो आप गिल्टी फील करते हैं, आप अपने आप को किसी मुजरम की तरह महसूस करते हैं। या अक्सर जब कोई बंदा आपसे कोई काम कहता है तो आपको लगता है कि आप एक कोने में लग चुके हैं और आपके पास हाँ कहने के अलावा और कोई चारा नहीं। आप सोचते हैं कि अगर आपने इनकार किया तो पता नहीं क्या हो जाएगा। ऐसे रवैये के पीछे बड़ी वजह यह होती है कि आप अगले बंदे के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं।
آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ نے انکار کیا تو اگلا بندہ مایوس ہو جائے گا یا آپ پہ اعتبار نہیں کرے گا یا آپ کے بارے میں غلط سوچے گا، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اکثر اگلا بندہ آپ کے انکار کو اتنا سیریس نہیں لیتا جتنی ٹینشن آپ اسے انکار کر دینے کی لیتے ہیں۔ تو اب لوگوں کو انکار کریں کیسے ہم انہیں پوری اتھارٹی کے ساتھ یا ہرٹ کیے بغیر اس وقت نو ہی کہیں جس وقت ہم انہیں یس کہنا ہی نہیں چاہتے؟ تو اس میں پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ ایمانداری کا مظاہرہ کریں، اپنے ساتھ بھی اور دوسروں کے ساتھ بھی۔ یہاں پہ میں ایک بات واضح کر دوں کہ ویڈیو کا مقصد یہ نہیں کہ آپ دوسروں کے کام نہ آئیں، بلکہ مقصد یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کو شٹ ڈاؤن کر سکیں جو آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر ان لوگوں کو انکار کرنے کی عادت ڈال سکیں جن کا کام آپ کرنا ہی نہیں چاہتے لیکن کسی وجہ سے انہیں انکار کرتے ہوئے آپ مشکل فیل کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بندہ ایسا ہے جو آپ کا انکار سننے کے بعد آپ کو برا سمجھے گا یا آپ کو پسند نہیں کرے گا یا آپ کو جج کرے گا یا اتنا بھی نہیں سمجھے گا کہ آپ کا اپنا بھی کوئی کام ہو سکتا ہے، تو ایسے بندے کی ناراضگی کی آپ کو قطعاً پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ اگر اس کا عمومی رویہ ایسا ہی ہے اور آپ محسوس کرتے ہیں کہ اگلا بندہ آپ کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ بندہ اس قابل نہیں کہ اس کے کام آیا جائے یا اس کی دوستی کو ہی اہم سمجھا جائے، کیونکہ اگر کوئی بندہ اپنی ہی منوانا چاہتا ہے اور آپ اسے انکار کر کے ایزی فیل نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی دوستی تعمیری نہیں ہے۔ دوسرا، اگر آپ لوگوں کو انکار کرنے کے بعد گلٹی محسوس کرتے ہیں تو اس فیلنگ کو کم کرنے کے لیے لوگوں کو دو ٹوک انکار کرنے کی بجائے نرمی اور سلیقے سے انکار کریں۔ جیسے جب وہ لوگ کوئی کام لے کر آپ کے پاس آئیں تو پہلے ان کو کوئی اچھا سا کمپلیمنٹ دیں، اس کے بعد انہیں بتائیں کہ آپ ان کا یہ کام کر تو دیتے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو اپنا بھی فلاں کام کرنا ہے یا فلاں وقت آپ کو کہیں جانا ہے یا اس ٹائم آپ کا گھر ہونا ضروری ہے۔ جب آپ اس طرح انکار کریں گے تو آپ کو خود برا محسوس نہیں ہوگا کہ آپ نے اگلے بندے کو انکار کر دیا ہے یا دو ٹوک جواب دے کے انہیں ہرٹ کیا ہے۔ اگر اگلا بندہ سمجھ جائے کہ ٹھیک ہے آپ کو اپنا بھی کوئی کام ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر نہ سمجھے تو ان کی مرضی، آپ ان کے رویے یا تھنکنگ پیٹرن کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اگر اگلا بندہ آپ کی مرضی اور فیصلے کو قبول نہیں کرتا تو یہ ان کی اپنی سوچ ہے، آپ نے کسی کے سر میں ہتھوڑا نہیں مارا، آپ نے بالکل لیگل اور سادہ سی بات کی ہے، لہٰذا آپ کو قطعاً گلٹی یا شرمندگی محسوس کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب تیسری اہم بات یہ ہے جو آپ نے فالو کرنی ہے کہ اگر آپ نے کسی کو انکار کر دیا ہے اور اس کی وجہ یا بہانہ بھی بتا دیا ہے تو اتنا کافی ہے، زیادہ وضاحتیں کرنے کی کوشش نہ کریں۔ زیادہ وضاحتیں کرنے سے ایک تو اگلا بندہ شاید آپ کو جھوٹا سمجھے، دوسرا زیادہ وضاحتیں کرنے اور اگلے بندے کو قائل کرنے میں آپ کا اپنا تاثر ایک کمزور آدمی کا بنتا ہے، یعنی اگلے بندے کی اتنی پاور ہے کہ آپ اسے بغیر وضاحتیں اور دلیلیں دیے انکار بھی نہیں کر سکتے، لہٰذا اگر آپ نے کسی کو انکار کر دیا ہے اور اس کی وجہ بھی بتا دی ہے تو اتنا کافی ہے۔ چوتھی بات یہ یاد رکھیں کہ بہت سے لوگ جو آپ کو استعمال کرتے ہیں، اگر آپ انہیں صرف ایک دفعہ یا دو دفعہ انکار کر دیں تو آئندہ وہ خود ہی آپ کے پاس نہیں آئیں گے اور ایسے کئی آئٹموں سے آپ کی جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے گی، لہٰذا اپنی وجہ یا بہانہ سوچ کے رکھیں اور صرف چند ایک دفعہ لوگوں کو انکار کر دیں، آہستہ آہستہ آپ میں اعتماد بھی آئے گا اور آپ کی عادت بھی بن جائے گی۔ اب اکثر لوگ آپ کا انکار سننے کے بعد آپ کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے، وہ اپنی باتیں رپیٹ کریں گے یا اور طریقوں سے آپ کے نو کو یس میں بدلنے کی کوشش کریں گے۔ اب یہاں پہ آپ بھی پیچھے نہ ہٹیے، آپ بھی ویسے ہی صبر کے ساتھ اپنا بہانہ یا کام نہ کرنے کی وجہ دوبارہ رپیٹ کریں اور اپنی بات پہ قائم رہیں۔ اور آخری بات یہ کہ اگر آپ نے کسی کو انکار کرنا ہے تو انکار کریں اور اگر ہاں ہی کہنا ہے تو صاف صاف ہاں کہہ دیں۔ اکثر جب آپ کسی کو انکار کرنا چاہتے ہیں لیکن ہمت نہیں نکال پاتے تو ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں کہ میں کوشش کروں گا یا میں ٹائم نکال لوں گا، لیکن بعد میں آپ کام کرتے نہیں۔ ایک تو ٹال مٹول والی پالیسی سے آپ کی اپنی کمزوری ظاہر ہوتی ہے، اگلے بندے کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی قوت فیصلہ انتہائی ویک ہے۔ دوسرا، ٹائم نکالنے یا کوشش کرنے کا کہہ کے آپ کام نہیں کرتے تو اگلے بندے کو اور زیادہ برا لگتا ہے، لہٰذا آپ نے جو بھی جواب دینا ہو اچھے اور سیدھے لفظوں میں دے دیں۔ تیسرا، جب آپ ایسے لفظ استعمال کرتے ہیں کہ میں کوشش کروں گا یا دیکھوں گا تو اس سے چانسز ہوتے ہیں کہ شاید اگلا بندہ دوبارہ آپ سے اپنا وہی کام نکلوانے کے لیے کنٹیکٹ کرے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی تھی تو میرے چینل پہ ایک اور ویڈیو ہے جس کا ٹائٹل ہے بڑی سوچ کا جادو۔ یہ ویڈیو اصل میں ڈیوڈ شوارتز کی فیمس بک دی میجک آف تھنکنگ بگ کا خلاصہ ہے جو یقیناً آپ کو پسند آئے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہیں اور آپ کے دماغ میں ہر وقت طرح طرح کے خیالات چلتے رہتے ہیں تو اس کے لیے میرے چینل پہ پہلے سے ایک ویڈیو موجود ہے جو آپ چینل وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔ خدا حافظ۔